सारा दिन घर का काम करने वाली, झाड़ू बर्तन, खाना बनाना, बच्चों को देखना, घर को देखना, ये सारे काम करने वाली एक हाउसवाइफ खुद कहाँ है? कभी सोचा है कि आपने अपने लिए क्या किया? अपने आप को कब देखा? अपनी ज़रूरियात, अपनी ख्वाहिशात, अपनी इज़्ज़त नफ्स पर कब आपने सोचा और कब आपने उस पर फोकस किया? वेलकम टू माय चैनल। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अल्लाह के नाम के साथ सुबह का आगाज़ हो चुका है। अल्लाह ताला की खूबसूरत सुबह जो है वो एक खूबसूरत और डेली के सूरज के साथ स्टार्ट हो चुकी है। तो सुबह का आगाज़ अल्लाह ताला के नाम से, जो कि सारे खुदा की जितनी भी मखलूक है, चरिंद परिंद इंसान, सब अल्लाह ताला की ज़िक्र व सना करते हैं और अपने दिन का आगाज़ करते हैं। तो दोस्तों चल बढ़ते हैं अपने टॉपिक की तरफ। आज का जो एक टॉपिक है वो सिर्फ़ और सिर्फ अपनी ज़ात के लिए है, जिस पर हमें सिर्फ ये देखना है कि जो हम रोज़ाना के लिए के काम में सबका ख्याल रखते हैं, फ़लाँ ने को ये चाहिए, फ़लाँ को ये चाहिए, उसे इस चीज़ की ज़रूरत है, उसे ये अच्छा लगता है, उसके लिए ये बनाना है। तो इन सारी चीज़ों के अंदर कभी अपने आप को देखा? कभी अपने आप के बारे में सोचा कि हम कहाँ हैं, हमें क्या चाहिए, हमें क्या पसंद है, हमें भी कोई कुछ ये ना कह दे? कभी इन सारी चीज़ों को मद्देनज़र रखा? कभी अपने बारे में सोचा? नहीं, कभी भी नहीं सोचा। सिर्फ हर वक्त सुबह से लेकर शाम तक यही डर लगा रहता है कि ये काम कर लें, फ़लाँ ये ना कह दे, सास ये ना कह दे, ये काम कर लें, सास नाराज़ ना हो जाए, ये काम कर लें, शोहर नाराज़ ना हो जाए, ये काम कर लें, ताकि बच्चों को डिस्टर्बेंस ना हो, बच्चों को वक्त पर हर चीज़ मिले। लेकिन इन सारे चक्करों में ना, जो मर्ज़ी कर लें, इसका सिर्फ एक ही मुआवजा होगा कि दूसरों को खुश करना। ये दूसरों को खुश करने के चक्कर में आप भले मर भी जाएं, इस दुनिया से चले जाएं, कुछ भी कर लें, लेकिन इंसान आपसे राज़ी नहीं होने वाला। कोई कभी भी किसी टाइम पे भी, किसी मौके पे भी आपको ये नहीं कहेगा कि इसने हमारी खिदमत की है, इसने हमारी खुशी गमी का ख्याल रखा है, या इसने हमारा साथ दिया है। नेवर, कोई कभी नहीं कहेगा आपको। बेशक आप जैसा भी खुद को हलकान कर लें, खुद को फ़कीरों वाली ज़िंदगी पे ले आएं, बचत कर कर के अपनी हर ज़रूरत को मार दें, अपनी हर ख्वाहिश को मार दें, हर चीज़ पे कंप्रोमाइज़ कर लें, कुछ भी कर लें, आपको कोई इनाम नहीं मिलने वाला। ना ही आपको कोई सर पे बिठा के रखेगा, ना ही कोई आपके लिए कोई दो लफ्ज़ अच्छाई के बोलेगा। सब यही कहेंगे, यहाँ पे रह की कमी, ये वाला नहीं हुआ, ये वाला नहीं हुआ, और साथ में ये कह देंगे कि चलो कम अज़ कम तुम ये तो कर देती। कम अज़ कम जब आता है ना, जब सारा काम ख़त्म करके थोड़ी देर बैठें तो ऊपर से कोई आके कह दे कि कम अज़ कम ये तो कर देती, तो उस वक्त जो दुख होता है ना, वो सिर्फ वो इंसान ही जान सकता है। तो इसलिए बेहतर है कि कम अज़ कम से बेहतर है कि कम अज़ कम अपने लिए ही कुछ कर लें। दूसरों को तो सिर्फ वो कम अज़ कम नज़र आएगा, तो वो कम अज़ कम, उसी कम अज़ कम को आप यूज़ करें ना, और वो अपने लिए यूज़ करें। दुनिया को कभी भी कुछ भी करके दे दें, उससे कोई फ़ायदा नहीं मिलने वाला। इससे बेहतर है कि हम अपने आप पे फोकस करें। कुछ टाइम, कम अज़ कम कुछ टाइम तो अपने आप को भी दें, अपने आप को भी देखें कि क्या मुझे इस चीज़ की ज़रूरत थी, ये हक़ मेरा बनता था, इस काम के लिए मुझे सपोर्ट करना बनता था, मुझे जो है वो ये मेरा हक़ देना बनता था। लेकिन नहीं, आप जो मर्ज़ी कर लें, अपनी हर ज़रूरत को दबा दें, कोई बात नहीं, खैर है, मैं कर लूँगी कंप्रोमाइज़, मैं रहने देती हूँ, मैं ये नहीं करती। आप कुछ भी कर लें, आपको कोई इनाम नहीं मिलने वाला। सारा दिन घर के काम भी आपने करके देख लिए, बच्चों को भी संभाल लिया, लेकिन शाम को आपको कुछ ना कुछ गलतियाँ 8-10 सुनने को मिलेंगी, इसने ये नहीं किया, उसने वो नहीं किया। और बहुत सी ऐसी औरतें हैं जो कुछ भी नहीं करती, सिर्फ आगे पीछे लोगों के रहेंगी, मीठी ज़ुबान बोल के, तो वो सबको अच्छी लगेंगी, वो लगेगा कि यही सब कुछ कर रही हैं। तो जो खामोशी से, इज़्ज़त से, सुलझे हुए तरीके से, आप अदब से, ज़िम्मेदारी से काम करेगी, वो कभी किसी को नज़र नहीं आएगा।
یہ آپ بات آزما کے دیکھ لیں، آپ کو کوئی بھی سراہنے والا نہیں ہوگا۔ تو اس سے بہتر ہے کہ کچھ ٹائم، تھوڑا سا ٹائم، کم از کم تھوڑا سا ٹائم اپنے آپ کو بھی دیں، اپنی سیلف کیئر کا خیال رکھیں، اپنی ضروریات کا خیال رکھیں، اور سب سے بڑھ کر چیز، اگر آپ کچھ کر سکتی ہیں، آپ کے اندر کچھ نہ کچھ ٹیلنٹ ہے، آپ کے پاس کوئی ہنر ہے، اسے ضرور بروئے کار لائیں، اسے ضرور اپنے لیے استعمال کریں اور اس سے ضرور فائدہ اٹھائیں۔ کچھ یہ کام کرنے سے کسی کا نقصان تو نہیں ہوگا، بلکہ آپ کا کچھ نہ کچھ فائدہ ضرور ہو جائے گا۔ اگر آپ کے یہ کام کرنے سے، اپنی روٹین کے ساتھ تھوڑا سا ٹائم نکال کے اپنے لیے کچھ کرنے سے کسی کا کوئی نقصان نہیں ہوگا، آپ سب کچھ کلیئر کر رہی ہیں اور آپ کر بھی سکتی ہیں، اپنے لیے ٹائم نکال سکتی ہیں۔ انسان ایک بار جو ٹھان لیتا ہے نا کہ میں نے یہ کرنا ہے، تو اللہ تعالیٰ بھی اس کے لیے آسانی پیدا کرتا ہے اور اس کا ساتھ دیتا ہے۔ اور جو پھر ہم جیسے بے بس لوگ ہاتھ پاؤں باندھے ہوئے گھروں میں بیٹھے ہوتے ہیں اور اپنے ماتھے پہ جو نکمے ہونے کا جھومر سجا کے بیٹھے ہوتے ہیں، اس سے بہتر ہے کہ وہ نکما پن ہم تھوڑا سا اپنے لیے جھانکیں، خود دیکھیں کہ ہمارے اندر کوئی تو کام کی چیز ہوگی نا، اسے سوچیں۔ بے شک کچھ بھی آپ نے سیکھا ہے، آپ نے پڑھا ہے، اسے ضرور استعمال کریں۔ کوئی سسرال میں آپ کو بڑی سے بڑی ڈگری بھی کام نہیں آئے گی، آپ کو جتنا مرضی آپ ان کے نکال لیں، آپ کے لیے کوئی فائدہ نہیں دے گا۔ تو اس سے بہتر ہے کہ آپ تھوڑا سا ٹائم اپنے لیے ضرور نکالیں، اپنے آپ کو دیں، اپنے لیے کام کریں، کوشش کریں، یہ سوچیں، اللہ سے دعا کریں کہ یا اللہ ہمیں اس مقام پہ لیا، اس قابل بنا دے کہ ہم اپنے لیے کچھ نہ کچھ کر سکیں۔ اپنی ضروریات کے لیے ہر بار ہمیں دوسروں کے سامنے ہاتھ پھیلانا پڑتا ہے، ہر بار دوسروں کے منہ کی طرف دیکھنا پڑتا ہے۔ کبھی پیسے ملتے ہیں، کبھی نہیں ملتے، کبھی پیسوں کے بدلے ڈانٹ ڈپٹ مل جاتی ہے، ہزار باتیں سننے کو مل جاتی ہیں۔ تو اگر انسان کے اپنے پاس کچھ ہوگا تو کم از کم یہ محتاجی تو نہ ہوگی، اس سے تو انسان کم از کم بچ سکتا ہے نا۔ تو میری سب بہنوں سے یہی ریکویسٹ ہے، پچھلے ولاگ میں بھی میں نے یہی کہا تھا کہ اپنے لیے کچھ نہ کچھ ضرور کرنا چاہیے، اپنے لیے ضرور سوچنا چاہیے۔ خاموش رہ کے بھی آپ دیکھ لیں، خاموش رہنے والوں کو اور اپنی ضروریات کو دبا کے رکھنے والوں کی بھی کوئی ویلیو نہیں ہوتی، اسے لوگ نکما سمجھتے ہیں۔ اسے نہ تو پہننا آتا ہے، نہ اسے بات کرنی آتی ہے، نہ یہ صاف ستھری رہ سکتی ہے، اس میں تو ہزار خواب برائی ہیں۔ جو اچھا بھلا ہوگا، سج سنور کے بیٹھا ہوگا، ڈنڈے سے اپنی ضروریات کو پورا کروا رہا ہوگا، وہ سب کو اچھا لگے گا، اس کا تو رہن سہن اچھا ہے۔ جو دوسری ہے نا، وہ تو بس کام کے لیے۔ اس لیے اپنے کام اتنے کریں جتنے کرنے بنتے ہیں، اور اس کے علاوہ اپنے آپ پہ فوکس کریں اور اپنے ضروریات کو بھی مد نظر ضرور رکھیں، اور اس قابل بنیں کہ اپنی ضروریات کے لیے خود کما سکیں۔ تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہم سب کو اپنے اپنے مشن میں کامیابی عطا فرمائے، اور اپنے آپ میں کچھ کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ ہمارے لیے آسانیاں پیدا فرمائے، اور ہمیں اس قابل بنائے کہ ہم اپنے لیے سٹینڈ لے سکیں، خود مختار بن سکیں، اور اپنی ضروریات کو خود پورا کرنے کے لیے کما سکیں۔ تو آپ نے میری ویڈیو کو دیکھا، بہت شکریہ اس کا۔ تو نیکسٹ ٹائم ملیں گے انشاءاللہ تعالیٰ ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، نئے ٹاپک کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، اور مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیے گا، اور میرے چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کر کے جائیے گا۔ تو ملیں گے اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔